अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व नबिय्यना व सनदना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्र व लयालिन अश्र वश्शफ़अ वल वत्र वल लैलि इज़ा यस्र हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा मिन अय्यामिन अफ़ज़ल वलल अमलु स्सालिहु फ़ीहिन्ना अहब्बु इलल्लाह मिन हाज़िहिल अय्याम यानी अल-अश्र तादिलु सियामु कुल्लि यौमिन मिन्हा बिसियामि सनह फअक्सिरू फ़ीहा मिनत तहलील वत्तस्बीह व ज़िक्रुल्लाह। फ़क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़्ज़िमू दहायाकुम फ़इन्नहा अलस सिराति मतायाकुम। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों और दीनी भाइयों, सन हिजरी 1442 इस्लामी साल का 11वां महीना ज़ुल्क़अदतुल हराम खत्म होने जा रहा है। इतवार को चांद दिखने का है। अगर चांद नजर आ गया तो सोमवार से ज़िलहिज्जा की पहली तारीख पड़ेगी, यानी बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं। जब ज़िलहज महीने की पहली तारीख हो, वहां से ईद कुर्बा के मुताल्लिक अहकाम का ताल्लुक हो जाता है। इसी मुनासबत से अशरा-ए ज़िलहिज्जा साल के 12 महीनों के तमाम दिनों में अल्लाह के यहाँ सबसे अफजल दिन शुमार किए गए हैं। इन 10 दिनों में इबादत साल के 12 महीनों की तमाम दिनों के मुकाबले में अल्लाह के यहाँ बहुत प्यारी है। इन 10 दिनों में इबादत साल के 12 महीनों के तमाम दिनों के मुकाबले में अल्लाह के यहाँ बहुत अफजल है। इस वजह से मैंने कुरान मुक़द्दस की सूरह वल फज्र की इब्तिदाई आयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान तरगीब की रिवायत से इन 10 दिनों के फजाइल के सिलसिले में आप हजरात की खिदमत में पढ़ा है। फिर कुर्बानी का सुबूत और उसका वजूब और उसकी फर्जियत के लिए सूरह कौसर और कुर्बानी के जानवर की ताज़ा मोटा फरमा होने पर सवाब और फजीलत वाली रिवायत पड़ी। लेकिन पहले हम ज़िलहिज्जा महीने के 10 दिन की फजाइल कुरान और हदीस से सुन ले और हम इस बात को अक्स करें कि जैसे रमज़ानुल मुबारक में इबादत का एहतिमाम होता है, इन 10 दिनों में भी इबादत का इतना ही एहतिमाम होना चाहिए, बल्कि उससे भी ज्यादा जितना कि हम रमजान में एहतिमाम करते हैं। इसकी वजूहात हैं।
अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने मुकद्दस कलाम में 4 कसम खाते हैं, वल फज्र वलयालिन अश्र वस्सफ़ई वल वत्री वल लैल इज़ा यस्र। 5 कसम है, 5 कसमें अल्लाह ने खाई। वल फज्री, सुबह सादिक की कसम। वल फज्री, नमाज फजर की कसम। और चूंकि फजर की नमाज का वक्त सुबह सादिक से लेकर तुलूए आफ्ताब तक का है, इस एतबार से तर्जमा कर लो नमाज फजर की कसम या तर्जमा कर लो सुबह सादिक की कसम। दोनों बातें अपनी जगह पर सही है। नमाज फजर की कसम इस वजह से खाई कि ये नमाज मोहतम बिशान है, 5 नमाजें फर्ज आइन है, इसका इनकार कुफ्र है और इसकी अदायगी अमलन फर्ज है। और 5 नमाज का सबूत कुरान करीम से है। वल फजर, नमाज फजर की अल्लाह ने कसम खाई। रात भर की नींद के बाद अल्लाह ताला ने 4 रकात मांगी है। 2 सुन्नतें मुअक्कदा हैं और 2 को फर्ज कहते हैं। 1 रकात में 2 सजदे होते हैं, 2 रकात में 4 सजदे हुए, 4 रकात में 8 सजदे हुए। नमाज फजर की अल्लाह कसम खाते हैं। सुबह सादिक की कसम अल्लाह खाते हैं। ये वक्त बड़ा मुबारक है, ये टाइम अल्लाह के यहां बहुत कीमती है। इसीलिए बुखारी शरीफ में रिवायत है, जो आदमी नमाज फजर के बाद सोता रहता है और फजर की नमाज नहीं पढ़ता तो 3 तरह की नहुसतें उस पर उतरती है। एक, उसके कान में शैतान पेशाब कर जाता है। 2, पूरा दिन मनहूस गुजरता है। 3, रोजी की बरकत से वो महरूम हो जाता है। जो मुसलमान फजर की नमाज नहीं पढ़ते हैं, पूरा दिन मनहूस नहुसत की हालत में गुजरेगा। शैतान उसके कान में पेशाब कर जाएगा और रोजी की बरकत से वो महरूम हो जाएगा। मुसलमान की सुबह सादिक से हो जाती है और मुसलमान की शाम मगरिब की नमाज पर हो जाती है। गुरूब आफ्ताब पर दिन भर के तमाम काम खत्म हो जाते हैं। वजअलना नौमकुम सुबातन वजअलना अल-लैला लिबासन, रात को पर्दे के कामों के लिए बनाया, नींद को जिस्मी इंसानी की राहत के लिए खुदा ने बनाया। हर एक की हिकमत और मसलिहत कुरान ने बयान की। रात पर्दे के कामों के लिए है, नींद इंसान की दिमागी थकावट और जिस्मानी थकावट का खात्मा कर देती है। हर इंसान की तबीयत में उसकी जिस्मानी बॉडी को सुकून देने के लिए कम अज कम 6 घंटे और ज्यादा से ज्यादा 8 घंटे सोना जरूरी है। 6 घंटे से कम सोएगा नहीं, कमजोर, बीमार और बीमारियों वाला हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने जिस्म बनाया और जिस्म का भी हक बनाया। इसी तरह अल्लाह ने रात बनाई और रात के काम बताए। इसी तरह सुबह सादिक जब अल्लाह की तरफ से होती है, तीसरी वजह, आसमान से 2 फरिश्ते उतरते हैं। आसमान से फरिश्तों का निजाम आता है। नमाज फजर और असर में ये फरिश्तों के तबादले का वक्त है। रात भर के निगरान फरिश्ते अब सुबह के बाद आसमान पर जाएंगे। दिन भर के निगरान फरिश्ते नमाज फजर के अंदर आ जाएंगे जमीन पर। 2 वक्त फरिश्तों के इज्तिमा का है, एक नमाज फजर का वक्त, एक नमाज असर का वक्त। नमाज फजर के वक्त रात भर के निगरान फरिश्ते अपनी ड्यूटी पूरी करके आसमान पर चले जाएंगे। दिन भर के निगरान फरिश्ते सुबह सादिक के वक्त हाजिर हो जाएंगे। तो जाइन फरिश्तों की हाजिरी का वक्त है। अल्लाह जाते हुए फरिश्तों से पूछेंगे, मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ आए हो? वो कहेंगे, सोते हुए छोड़ आए हैं। आने वाले फरिश्तों से सवाल होगा, मेरे बंदों को जिस वक्त तुम मिले तो किस हाल में पाया?
تو کہا وہ सोते हुए पाया। और अगर इसके मुकाबले में मुसलमान सुबह सादिक के वक्त मस्जिद आ जाएगा, जाने वाले फरिश्तों से अल्लाह पूछेंगे कि मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ आया, कहा मस्जिद में छोड़ आया। आने वालों से खुदा पूछेंगे कि किस हाल में तुम्हारी मुलाकात हुई, कहा मस्जिदों में मुलाकात हुई। तो वह आसमानों में कितना बाकीमत शुमार होगा। वल फजर, इसीलिए अल्लाह ने सुबह के वक्त की कसम खाई। इस कसम का मकसद ये है, मैंने 3 अलग अलग तायीदात अपने दावे के सबूत के लिए दलाइल में पेश की। वल फजर, नमाज फजर की कसम, और ये सब रिवायतों में मौजूद है। वलयालिन आश्र, 10 रातों की कसम। तफसीर इब्ने कसीर में और मुस्नद अहमद इब्ने हम्बल में है, यहां लयालिन आश्र 10 रातों की अल्लाह कसम खाता है। वो 10 रातें कौन सी है? जिलहज महीना 12वां महीना, उसकी पहली 10 रातें, 12वां महीना उसकी पहली 10 रातें। ये मुस्नद अहमद में है, ये तफसीर इब्ने कसीर में है, इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वलयालिन अस्र 10 रातें, कौन से महीने की 10 रातें कुरान ने मुतय्यन नहीं की। तो कुरान की शरह या तो कुरान करेगा, कुरान की शरह या अहादीस नबविय्या करेगी। तो अहादीस नबविय्या से पता चला कि जिलहज महीने की 10 रातें मुराद हैं। वस्सफ़ई वल वतरी, कुर्बानी के दिन की कसम। वल वतरी, अरफा के दिन की कसम। शफा कहा जाता है जुफ्त को, यानी 10, 2, 4, 6, 8, 10 बेकी रकम। वस्सफ़ई वल वत्र, वत्र एक ही रकम, 1, 3, 5 ये एक ही रकम कहलाती है। अदद में भी इसी तरह होता है। तो वस्सफ़ई वल वत्र 9 तारीख की अल्लाह ताला ने कसम खाई, और जिलहज महीने की 9 तारीख को अरफा का दिन कहते हैं। ये तो कुरान करीम की सूरह फज्र की इब्तिदाई आयत की 4 कसमों का खुलासा हुआ। वल फजर, सुबह सादिक की कसम, नमाज फजर की कसम, 10 जिलहज्जा महीने की 10 रातों की कसम, कुर्बानी के दिन की कसम, अरफा के दिन की कसम, और रात जब जाने लगे उसकी कसम। हमारा मकसूद ये 4 कसम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साल के तमाम दिनों में अल्लाह ताला के यहाँ सबसे ज्यादा पसंदीदा इबादत के एतबार से जो दिन है वो जिलहिज्जा के 10 दिन है। अल्लाह ताला शानहू कुरान में 2 जगह फरमाते हैं, वज़कुरुल्लाह फी अय्यामिन मअदूदात, अल्लाह को गिनती के चंद दिनों में याद करो। वज़कुरुल्लाह फी अय्यामिन मालूमात, और अल्लाह ताला को मुतय्यना दिनों में याद करो। देखिए, एक जगह कुरान मअदूदात में जिक्र करने का हुक्म देता है, और एक जगह कुरान मालूमात में जिक्र करने का हुक्म देता है। मालूमात या अलीमा से है, जाने पहचाने दिन, जो लोगों को मालूम है, जो लोगों के इल्म में है। तो अय्यामे मालूमात से मुराद जिलहिज्जा के 10 दिन है। वलयालिन आश्र, 10 रातों की फजीलत साबित होती है। वज़कुरुल्लाह फी अय्यामिन मालूमात से 10 दिन की भी फजीलत मालूम हुई। जिलहिज्जा की 10 रातों की फजीलत भी कुरान से साबित, 10 दिन की फजीलत भी कुरान से साबित। वज़कुरुल्लाह फी अय्यामिन मादूदात, अद्द या उद्दू का माना शुमार करना। तकबीरात तशरीक के लिए हम दिन गिनते हैं। 9 जिलहिज्जा की सुबह से 13 जिलहिज्जा की असर तक 5 दिन में हम 23 नमाजों के अंदर ये तस्बीह पढ़ते हैं। 9 जिलहिज्जा की नमाज फजर से शुरू करते हैं, यानी कुर्बानी से 1 दिन पहले नमाज फजर से, और 12वीं तारीख के असर पर कुर्बानी खत्म हो, मगरिब पर कुर्बानी खत्म होती है। तो 13वीं की असर तक हम ये तकबीर पढ़ते हैं। एक दिन में 5 नमाजें हैं, 5 5 25 नमाजें हैं।
मगरिब तक, असर तक पढ़ते हैं, मगरिब ईशा निकल जाती है, इस हिसाब से ये 23 नमाजें हैं। क्या तस्बीह पढ़ेंगे? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। इसको तकबीर तशरीक कहते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। या इन अल्फाज के साथ पढ़ेंगे, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वहदहु ला शरीका लहु, लहुल मुल्क व लहुल हम्द, व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर चौथे कलमे के साथ तस्बीह पढ़ते थे, यानी अभी जो मैंने पढ़ा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वहदहु ला शरीका लहु, लहुल मुल्क व लहुल हम्द, व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। बस हदीस के खुलासे में इन अल्फाज से तकबीरात तशरीक पाई जाती है। आइंदा जुमा से पहले दिन शुरू हो जाते हैं जिलहिज्जा के। इसी मुनासबत से मैंने इन आयात और अहादीस को मुंतखब किया। फिर मंगल से ये दिन शुरू हो जाने वाले हैं। अब इन दिनों के क्या फजाइल हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब की रिवायत में फरमाया, मा मिन अय्यामिन अफजल वलल अमलु सालिहु फीहिन्ना अहब्बु इलल्लाह मिन हादिहिल अय्याम, यानी अल अस्र, फअक्सिरू फीहा मिन अत-तहलील वत-तकबीर व जिक्रुल्लाह। ये तरगीब की रिवायत, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, साल भर में अल्लाह के यहाँ सबसे अफजल दिन इबादत के जिलहिज्जा महीने के 10 दिन। इन 10 दिनों में क्या काम करने का? फअक्सिरू फीहा मिन अत-तहलील, ला इलाहा इल्लल्लाह कसरत से पढ़ो, तकबीर अल्लाहु अकबर कसरत से पढ़ो, तहलील, तकबीर, जिक्र अल्लाह, 3 चीजें हैं। तहलील कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह, तकबीर कहा जाता है अल्लाहु अकबर। अब इसका जामे चौथा कलमा है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु, लहुल मुल्क व लहुल हम्द, व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। तो कसरत से चौथा कलमा पढ़ो, कसरत से अल्लाहु अकबर पढ़ो, और कसरत से कोई भी जिक्र करो। तीसरे कलमे का, चौथे कलमे का, इस्तिग़फ़ार का, दुरूद का कोई भी जिक्र करो। आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन 10 दिनों में से 9 दिन तादिलु सियामु यौम मिनहा बिसियामि सना। कोई आदमी 1 से लेकर 9 तक रोजाना एक रोजा रखे, या 9 दिन का कोई भी एक रोजा रखे, 1 साल के रोजे का सवाब मिलेगा। यादिलु सियामु यौम मिनहा बिसियामि सना, एक रोजा रखा 1 साल के रोजे का सवाब मिलेगा। ये तरगीब की रिवायत है, तिरमिज़ी शरीफ में है। मा मिन अय्यामिन अहब्बु इलल्लाह, वहां अफजल है, यहां अहब्ब है। अल्लाह ताला को तमाम दिनों में सबसे प्यारे दिन इबादत के एतबार से जिलहिज्जा महीने के 10 दिन हैं। 1 दिन का रोजा 1 साल के रोजे के बराबर है। अब आगे इसमें अल्लाह के यहां कोई भी अमल जिक्र से बढ़कर नहीं। सहाबाए किराम ने पूछा, ये बहुत प्यारे दिन है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा और जिक्र के अलावा अगर कोई मुजाहिद जिहाद करे तो जिहाद से भी बड़ा सवाब इन दिनों में जिक्र करने का है। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हां, इन 10 दिनों में इबादत का सवाब आम दिनों में जिहाद से भी बढ़कर है। इन 10 दिनों में इबादत का सवाब आम दिनों में जिहाद से भी बढ़कर है। बहुत बड़ी फजीलत की बात है। जिहाद कोई मामूली चीज नहीं। आदाए इस्लाम और अल्लाह के दुश्मनों के मुकाबले में अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देना और मारिके से कोई चीज वापस ना आना,
یہ کوئی معمولی کام نہیں. تو جہاد عام دنوں میں جہاد کے مقابلے میں ذی الحجہ مہینے کے اندر 10 دن میں عبادت کا ثواب جہاد سے بڑھ کر ہے. ہاں لیکن وہ مجاہد کہ معرکے سے اس کی کوئی چیز واپس نہیں آئی, جان بھی شہید اور مال بھی لوٹ لیا گیا, وہ مجاہد البتہ ثواب میں بڑھ جائے گا ان دنوں کے اندر عبادت کے مقابلے میں. ہاں لیکن اگر وہ مجاہد فتح یا غنیمت کے ساتھ لوٹا, اگر وہ مجاہد فتح یا غنیمت کے ساتھ لوٹا, اس کے اس ثواب کے مقابلے میں ذی الحجہ کی عبادت کا ثواب زیادہ ہے. بہت بڑی بات ہے. ترمذی کی اور تیسری روایت, اس میں اتنا اضافہ ہے, ہر روزے پر 1 سال کے روزے کا ثواب ملے گا, اور ان 10 راتوں میں عبادت کرنے پر لیلۃ القدر کی عبادت کا ثواب لکھا جائے گا. ان 10 راتوں میں عبادت کرنے پر لیلۃ القدر کی عبادت کا ثواب لکھا جائے گا. اب پہلی روایت میں نے ترغیب کی پڑھی, دوسری روایت ترمذی کی پڑھی, تیسری روایت بھی ترمذی کی پڑھی. ترمذی کی ایک روایت میں روزے کا بیان ہے, ترمذی کی دوسری روایت میں بیان ہے رات کی عبادت کا ثواب لیلۃ القدر کے برابر. اس کو کہتے ہیں حفظ احادیث اور احادیث کا جمع کرنا. صحابہ سے بڑھ کر پوری کائنات میں امت میں کوئی امانت دار طبقہ پیدا نہیں ہوا. پیغمبر سے جس نے جتنا سنا اتنا بیان کیا. کتنے امین طبقے ہتھائے اور کتنے مقدس اور پاک باز لوگ ہیں. پیغمبر سے جتنا حاصل کیا اتنا ہی بیان کیا. تینوں روایتیں اللہ کے پیغمبر سے نقل ہے. ترغیب والی کتاب میں بھی پیغمبر کی حدیث ہے. ترمذی کی ایک ہی کتاب میں مصنف نے 2 جگہ روایت بیان کی. ایک میں روزے کا ذکر ہے, ایک کے اندر روزے کے ساتھ رات کے عبادت کا بھی بیان ہے. اور پہلی روایت ترغیب کی ہے جس میں جہاد جیسے جہاد کا ثواب بھی ذی الحجہ کے علاوہ کے دنوں میں ثواب فضیلت کے اعتبار سے یہ دن بڑھ کر کے ہیں. تو تینوں روایت کے خلاصے سے یہ پتا چلا یہ 10 دن ذکر کے ہیں, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, تیسرا کلمہ, استغفار کی کثرت, اور اتنا اضافہ ہے ترغیب کی روایت میں ایک عمل کا ثواب 700 عمل کے برابر ملے گا. ایک مرتبہ اللہ اکبر پڑھو 10 دن میں 10 راتوں میں 700 اللہ اکبر لکھی جائے گی. ایک مرتبہ کوئی بھی نیک عمل کیا 700 کے برابر ثواب ملے گا. تو ان 3 روایت کا خلاصہ یہ ہوا کہ یہ عبادت کے دین ہے, اس میں کثرت سے ذکر کرنا چاہیے. عبداللہ ابن عمر مینا میں جاتے آتے کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے تھے. دوسری بات یہ ثابت ہوئی روزہ رکھنا ثابت ہوا. تیسری بات رات کی عبادت ثابت ہوئی. ایک نیکی کا ثواب 700 کے برابر ثابت ہوا. اور سال بھر کے 12 مہینوں میں ذی الحجہ کے 10 دن سے بڑے دن کوئی نہیں. ان بڑے دنوں میں کثرت سے اللہ کی عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے. ابو داؤد شریف کی روایت میں ہے من رأى ہلال ذی الحجہ واراد ان یضحی فلا یظفر من اشعاره. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو داؤد کی حدیث سے, جو آدمی ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے, اتوار کو چاند دیکھا, سوموار کو پہلی تاریخ ہو گئی, سوموار کو چاند ہو گیا, منگلوار کو پہلی تاریخ ہو گئی. اب پہلا دن جب سے شروع ہو گیا اس کے بعد سے جس کو قربانی کرنی ہے اور جس پر قربانی واجب ہے, آقا نے فرمایا وہ سر کے بال نہ منواوے, حجامت نہ کرواوے, ناخن نہ تراشوے, بغل کے بال نہ لے, ناک کے نیچے کے بال صاف نہ کرے, حجامت نہ بنواوے. ابو داؤد کی روایت ہے من اراد ان یضحی من رأى ہلال ذی الحجہ, جس نے ذی الحجہ کا چاند دیکھ لیا یعنی پہلی تاریخ ثابت ہو گئی. اب وہ انسان جس پر قربانی واجب ہے وہ ناخن نہیں تراشے گا, حجامت نہیں بنوائے گا, کسی بھی طرح کی حجامت نہیں بنوائے گا.
ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, یہ مسلم شریف کی روایت, ابو داؤد کی روایت ہے, ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس آدمی پر قربانی واجب ہے اس کو ذی الحجہ کی پہلی تاریخ سے ناخون اور حجامت سے اللہ کے نبی نے روکا اور فرمایا قربانی کرنے کے بعد حجامت بنائے, اس کا ثواب ملے گا. ایک غریب صحابی تھے, حال یہ تھا گھر میں بچوں کے لیے دودھ نہیں تھا, تو عربوں میں رواج تھا جس کی بکریاں زیادہ ہو اور وہ دجڑی بکری ہو تو اپنے پڑوس یا اپنے گاؤں یا اپنے رشتہ دار یا اپنے مسلمان ساتھیوں کو دیکھا کہ فلانے کے بچے ہیں, غریب ہیں, اس کے پاس کوئی جانور دجڑا ہے نہیں, تو رواج تھا صحابہ میں کہ جس کے یہاں دودھ دینے والے جانور ہو, گائے ہے, اونٹنی ہے, بکری ہے, وہ ان کو دے دیتے تھے کہ اس کو کھلا پیلا اور اسے جو دودھ نکلے وہ تیرا اور تیرے بچوں کا, جانور میرا. جانور مالک کا ہوتا تھا. اس کو عربی میں منیحا کہتے ہیں, منحا منیحا. دودھ والا جانور, اپنے مسلمان بھائی کے گھر میں دودھ کا انتظام نہیں ہے اور ہمارے پاس دودھ دینے والی بکریاں 2 4 5 ہے, ہمارا گزر بسر ہو جاتا ہے, بھینس ہے گزر بسر ہو جاتا ہے. اب کہا تو یہ بھینس رکھ, یہ بکری رکھ, مالک تو میں, لیکن جب تک وہ دودھ دیتی ہے تب تک اس کا دودھ تو اور تیرے بچے استعمال کرو. ایک صحابی کے پاس ایسی منیحا بکری تھی. جب فضیلت سنی کہ ناخن نہ تراشے, حجامت نہ بنوائے, اس کے لیے بہت بڑا ثواب, تو اب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ میرے پر قربانی واجب نہیں, میرے پاس قربانی کا جانور نہیں ہے, ایک آدمی نے مجھے دودھ کے لیے منیحا بکری دی ہے تو اسی کو ذبح کر ڈالوں, اس لیے کہ قربانی کی فضیلت تو بہت ہے. قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے قربانی کرنے والے کی مغفرت ہو جاتی ہے. کل قیامت کے دن یہ اپنے کھور, اپنے بال اور اپنی سینگوں کو لے کر کے میدان قیامت میں حاضر ہوگا اور اعمال کے ترازوے کے اندر تولا جائے گا. کتنا بڑا فضیلت والا ہے کہ جس کے کھڑیے اور جس کے سینگڑے یہ میزان کے ترازو میں تولے جائیں تو وہ جانور کتنا مبارک ہوگا, کیا اعمال کے ترازو میں اس کا وزن ہوگا. تو اس صحابی نے کہا کہ اسی کو میں قربانی کر دوں. آقا نے فرمایا نہیں, قربانی ادا نہیں ہوگی, اس لیے کہ تیرا نہیں ہے, اس کا مالک کوئی اور ہے اور اس نے صرف تجھے اس کے دودھ سے فائدہ اٹھانے کا حق دیا ہے, تو اس کی قربانی کرے گا تو ادا نہیں ہوگی اور تجھے کرنی بھی نہیں ہے. البتہ تو بھی جب عید کا چاند دیکھ لے, غریبوں کے لیے کتنی بڑی خوشخبری ہے, تو ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے, ذی الحجہ کی پہلی تاریخ سے تم بھی ناخن مت تراشو, حجامت مت بنواؤ. اس روایت میں اضافہ ہے بغل کے بال بھی صاف مت کرو, زیر ناف بال بھی صاف مت کرو, کسی طرح کی کوئی حجامت نہ بنواؤ. اور عید کی نماز ایک غریب تو پڑھ لے اور عید کی نماز پڑھنے کے بعد حجامت بنوا لے, ناخن ترشوا لے, بغل کے بال صاف کر لے, زیر ناف بال صاف کر لے, تجھے مالدار کی قربانی کرنے کے برابر قربانی کرنے کا ثواب ملے گا. کتنی بڑی فضیلت ہے. بہت چوکھٹ سے میں نے یہ روایتیں آپ کو سمجھائی, مالدار کے لیے بھی غریب کے لیے بھی. مالدار کو چاہیے وہ نہیں بال کٹوائے گا, حجامت نہیں کروائے گا, تو غریب بھی نہیں کروائے گا. اگر غریب نہیں کرواتا ہے تو اس کو بھی قربانی کا ثواب ملے گا. اب کوئی پوچھے کہ آپ نے قربانی کی, ہمارے پاس کہاں نصاب کے مقدار والے, ہم پر کہاں قربانی واجب ہے. لیکن پیغمبر کے اس ارشاد سے بشارت سن کر کے کہیں ہاں میں نے وہ رسمی قربانی تو نہیں کی, لیکن پیغمبر کی اس بشارت کی وجہ سے میری قربانی ہو گئی, یعنی یہ غریب کی بھی قربانی ہو گئی. دو چیزیں ہو گئی, ولیالین عشر والشفع والوتر. شفع کا معنی قربانی کا دن,
इस पर आइंदा जुमा में तफसीली खिताब होगा। वल वतर, अरफा का दिन जिसमें हज होती है, ये दिन साल के 365 दिन में अल्लाह के यहां सबसे बरगुज़ीदा दिन है। इस दिन अल्लाह ताला आसमानी दुनिया पर से फरिश्तों से फख्र फरमाते हुए कहते हैं, उन्जुरू इला इबादी, ऐ मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों को देखो, परागंदा सर, गर्द आलूद, कायनात के चप्पे चप्पे कोने कोने से एक ही फकीराना लिबास में, एक ही मैदान में मेरे आसमान के नीचे और मेरी जमीन के ऊपर जमा हो गए हैं। ऐ मेरे फरिश्तों, 9 ज़िलहिज्जा की मैदान अराफात की इस हाजिरी की वजह से मैंने उनको माफ कर दिया, मैं उनसे राजी हो गया, इनके गुनाहों को नेकियों से बदल दिया। मेरी इज्जत की कसम, मेरे उलूब मर्तबे की कसम, मेरी जलाल और जमाल की कसम, आज के बाद मैं इनसे नाराज नहीं होऊंगा। वो अरफा का दिन है, अरफा का दिन बहुत बड़ा दिन। फरिश्ते फरमाते हैं बारी ताला, इन हाजिर होने वालों में से फुला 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 इतने भारी मुजरिम हैं, इतने ऊंचे दर्जे के गुनेगार हैं। बारी ताला फरमाते हैं मेरे फरिश्तों, आज का दिन अलग दिन है। आज मैंने उन तमाम गुनेगारों को मेरी इज्जत की कसम मैंने माफ कर दिया। और हाजी अरफात से जब मुज़दलिफा जाता है, अरफा का दिन पूरा कर लेता है, तो वो ऐसा हो जाता है जैसा कि आज मां के पेट से पैदा हुआ मासूम। आका ने दिन भर अपनी उम्मत की मगफिरत की दुआ की, अल्लाह ताला ने कबूल कर ली, जा तेरी पूरी उम्मत को मैंने माफ कर दिया अरफा के दिन। लेकिन ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक को माफ नहीं करूंगा, जालिम को माफ नहीं करूंगा, बाकी सबको माफ कर दिया। जितने भी गुनहगार हैं सबको माफ, जालिम को माफ नहीं। आका रोते रहे, मुज़दलिफा की रात भर रोते रहे, ऐ अल्लाह तू तो बहुत बड़ा शहंशाह है, तो मालिक के कुन फयकून है, तुझे तो कोई पूछ नहीं सकता है। फ़अलुल लिमा युरीद है, बदीउस समावाति वल अर्द है, क़य्यिमुस समावाति वल अर्द है। तूने ही अनोखे अंदाज में आसमान जमीन पैदा किए, तू ही आसमान और जमीन का निजाम संभाले हुए है। तू जो चाहता है वो खूब करने वाला है। ऐ अल्लाह, तू ये भी तो कर सकता है, मजलूम को जन्नत देकर खुश करके जालिम को माफ भी कर सकता है। ओहो, पैगंबर का कितना प्यार भरा अंदाज है। अल्लाह तू ये भी तो कर सकता है, किसी पर जुल्म किसी ने किया, याद रखो मजलूम की आहें आसमानों पर पहुंचती है और वो जालिम को तितर बितर करके रख देती है। जाहिर में दुनिया बनती है, बढ़ती हुई नजर आती है, कितने जुल्म की दास्तानें माशरे में हैं, कौन सी बयान की जाए। और मैं कहा करता हूं, अगर हम सराहतन बयान कर दे तो गुरूब से पहले हम कब्रिस्तान में पहुंच जाए। बहुत जुल्म होता है गरीबों के साथ, कमजोरों के साथ, प्रॉपर्टी और मिल्कत के मामलात में क्या क्या हो रहा है। जब उन गरीबों की दर्द भरी दास्तानें सामने आती है तो समझ में आता है कि मालिक तूने इसीलिए बारिश रोकी है। खुदा तेरा फैसला तो ये होना चाहिए था कि तू जमीन तांबे की कर देता या लोखंड की बना देता और आसमान से एक कतरा न बरसाता। करम है तेरा कि दूध पीते बच्चों के सदके में तू देता है, करम है तेरा कि बुड्ढों के सदके में देता है, करम है तेरा कि चरते जानवरों के सदके में देता है। वरना इंसानों के अमल तो देखो, अजीब दर्द भरी दास्तानें, ये बंद खड़ा है, न मालूम कब खुले। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह तौबा की तौफीक दे दे। आका रात भर रोते रहे। वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पैगंबर हैं। अभी एक आदमी ने 37 बरस 37 साल
दुनिया की अजीम हस्तियों का मुताला किया। 37 बरस, 37 मिनट नहीं, 37 बरस दुनिया की अजीम हस्तियों का मुकाबला किया, मुताला किया, आदम से लेकर के ईसा तक, और वो ईसाई था। कायनात की अजीम से अजीम हस्तियां, हिटलर भी आ गया, और कायनात के अजीम से अजीम किताबें, और कायनात के अजीम से अजीम इंसान अरस्तालिस भी आ गया। कहा मैंने 37 साल में कई लाखों किताबें देख डाली और इंसानों के आदम से लेकर ईसा तक मुताला किया। अब उसने उसके नंबरात दिए हैं, उसमें महात्मा गांधी का 200वां नंबर दिया है, और कुल कायनात का खुलासा इमामुल अंबिया ताजदार मदीना हम सब के आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नंबर पर रखा है। अंदाजा लगाओ, 37 बरस इंसानों को वांचा है उसने, और दुनिया की हजारों लैंग्वेज का मालिक है, और खरबों अरबों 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 पति है। ऐसे लोग दुनिया में हैं। वो जात रात भर रोती रही और अल्लाह से काकलूदी करती है, मालिक तू मजलूम को जन्नत दे दे और जालिम को माफ कर दे। भला ऐसा कभी कोई हो सकता है? अल्लाह तो मजलूम को जन्नत देकर खुश कर दे, वो खुश हो गया, वो तो जन्नत में गया, अब तो जालिम को तो माफ कर दे। मुज़दलिफा की सुबह को आका की ये दुआ भी अल्लाह ने कबूल कर ली, और नमाज फजर के बाद आका हंसते थे। साहबा ने कहा अज़हकल्लाह हुस्न क्या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपके चेहरे को हंसता रखे। किसी को हंसता देखो तो दुआ दो, अल्लाह आपको हमेशा हंसता रखे। लेकिन खाली ऊपर ऊपर से न अंदर, ऐसा नहीं, ये निफाक है। अल्लाह आपको हंसता रखे, ये दुआ है इस्लाम में। साहबा ने कहा रहकल्लाह हुस्न, अल्लाह आपको हंसता रखे, लेकिन हंसने का टाइम नहीं, आप क्यों हंसे? साहबा साहब पैगंबर की बात पूछते थे। आका ने फिर ये किस्सा दोहराया, मैंने मेरी उम्मत के लिए मग़फ़िरत की दुआ की, अरफा में अल्लाह ने मेरी पूरी उम्मत को माफ कर दिया, मेरी उम्मत के जालिम की माफी नहीं हुई, और मेरी उम्मत की जालिम की माफी के लिए रात भर में जागा, और अल्लाह से कहा तू मजलूम को जन्नत देकर खुश कर दे, लेकिन जालिम को माफ कर दे। भला जालिम को कोई माफ करता है? कोई नहीं माफ करता। बदला लेने में ही इंसानियत और शराफत समझता है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस जालिम की माफी के लिए रात भर मुज़दलिफा की रात में आंसू बहाकर मीना की सुबह में माफी अल्लाह से करवा ली। वो हम सब के आका ताजदार मदीना हबीब खुदा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस दिन का एक काम है, 9 तारीख का रोजा रखना है, 9 तारीख का जिलहज महीने की, यानी बकरा ईद से एक दिन पहले का। लेकिन कोई भी एक रोजा रखना सुन्नत के खिलाफ है, कोई भी एक रोजा सुन्नत के खिलाफ है। रमजान का एक कज़ा हुआ, एक रखो, कोई मसला नहीं। बाकी नफल रोजे अगर रखने हैं तो हर महीने में 3 रखो, आशूरा का रखना है तो 2 रखो, 9, 10 या 10, 11 का। अरफा का रखना है तो 2 रखो, 9, 10 का मत रखना, इसलिए कि 10 का तो अल्लाह की मेहमानी का दिन है, रखोगे तो अदाज नहीं होगा, नाफिज नहीं होगा, तो 8 का रख लो। 8 और 9 के 2 रोजे साबित है, तो 8 का रखो, 9 का। और अगर चांद हो गया सोमवार से लेकर के 9 रोजे बराबर रखो, 9 साल के रोजों का सवाब मिलेगा, 9 साल के रोजे का। इसलिए कि मैंने पहली रिवायत तरगीब की पढ़ी थी, और दूसरी रिवायत जो है तिरमिजी की, जिसमें एक रोजा 1 साल के रोजे के बराबर सवाब रखता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैंने ये अशराए ज़िलहिज्जा के फजाइल आप हजरात की खिदमत में पेश किए। महीना आ रहा है, सोमवार से मंगलवार से गनीमत जान लो, आज जुमा शनीचर इतवार हजामतों से फारिग हो जाए, फिर उसके बाद एक मर्तबा अमल का माहौल कायम करें। और देखो वक्त उम्मत पर बहुत मुश्किल आ चुका है, हर एतबार से मखलूक परेशान है, धंधे रोजगार ठप है, कारोबार की कोई शक्लें समझ में नहीं आती,
परेशानी और बेचैनी का माहौल है। ऊपर से अल्लाह भी नाराज, जो भी बचा बचा करके बहुत पाल पोस करके औलाद की तरह हिफाजत के साथ जड़ों में रखा था, उसको जमीन में बो दिया और अल्लाह ने हरी चादर जमीन में बिछा दी। अब अल्लाह ताला ने इंसानों की आंखों पर तौरे डाल दी, निगाहें आसमान पर है और एक निगाह मांडवी के खेतर पर है और अनाज गल्ले के खेत पर है। दिमाग इंसान का काम नहीं करता है, फसल तबाह होने के करीब है। चंद दिनों में अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्हम्दुलिल्लाह खत्म होने के करीब है। तो कुछ करना चाहिए कि नहीं? क्या होश पाइप, क्या बोर, क्या कुएं, क्या सिंचाई, ठीक है असबाब ज़ाहिरी करो, लेकिन जिसके हाथ में है उससे लेने का तरीका भी आ गया सीजन जिसमें दुआ रद्द नहीं होती। हम कभी दिल दिल में सोचते हैं, क्या कोई मर्द मुजाहिद ऐसा भी है कि सुबह में उठ जाए ऐसा पहर में 3 बजे और आकर के दरबार में अल्लाह के काकलूदी करे, मालिक तेरे हुक्म से आया, सरमाया था वो डाल दिया, अब तूने रोक लिया है, तेरे अलावा तो दुनिया की कोई ताकत दे नहीं सकती, मेरी मजबूरी है, तेरा भी फैसला है, हम बंदे हैं तेरे, तू अजाब देगा तो हम इसके लायक हैं और ये भी तेरे इंसाफ का फैसला है। तू कभी किसी पर जुल्म नहीं करता है इसलिए कि तू जालिम नहीं है, तू जुल्म को चलने भी नहीं देता, लेकिन रब हमारी मजबूरी का इलाज इसमें नजर आता है, जरा आसमान से कुछ बारिश तो बरसा दे। कभी उठकर अल्लाह के दरबार में मांगा? तदाबीर में इंसान लग गया, लेकिन जिसके हाथ में निजाम है उसको राजी करने की कोई कोशिश नहीं की जा रही। ये तो आ रहा है, वो उनके सदके में आ रहा है। इसीलिए हदीस में फरमाया, अगर दूध पीते बच्चे न होते, टेढ़ी कमर वाले बूढ़े न होते, चरने वाले जानवर न होते, अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम मैं आसमान से एक कतरा बारिश न बरसाता। क्या क्या दुनिया में जुल्म ज्यादतियां हो रही है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। कुर्बानी के दिनों में खुसूसी हिदायत की जाएगी आइंदा बयान में, इसको ध्यान में रखें अभी से। भाई जानवरों की हेरा फेरी के लिए पेट साधन होना चाहिए। ये कोई तरीका है कि होंडा पर बकरा उठाकर ले जा रहा है, ये कोई तरीका है कि स्कूटर के ऊपर पतीरा उठाकर ले जा रहा है, बल्कि बास तो ऐसे देखे गए कि 2-3 आदमी पीछे हैं और जो है स्कूटर पर वो साकड़ पकड़ करके जा रहा है। अल्लाह अकबर, कायनात ने कभी ऐसा मंजर नहीं देखा होगा। ये अल्लाह की तरफ से इस्माइल की अजीम कुर्बानी की याद है। क्या इस्माइल ने इस तरह कुर्बानी इब्राहिम ने इस्माइल की दी थी? किसी को कहने की जरूरत नहीं, इस वाकये का पसे मंजर समझो। जरा दूसरों के हक में भी कुछ मेहरबान साबित हो तो जानवरों की हेरा फेरी के लिए परमिट वाले साधन और माकूल तेज जानवरों में हेरा फेरी हो, इसका अभी से चूंकि दिन शुरू हो चुके हैं। अल्लाह का करम है, इस बस्ती पर दूर दूर से हलाल में खुदा ने बरकत रखी है, हर जगह से आ जाते हैं, लेकिन फिर हम दूसरे अपने पसंद से लाते हैं, तो उसमें बराबर ध्यान रखें। और गुजरात गवर्नमेंट और हिंदुस्तान की सरकार ने गाय और बैल पर पाबंदी लगाई है, इसीलिए बहुत ही मन्नत और समाजत के साथ कहते हैं भैंस भैंसा, दुम्बा दुम्बी, बकरा बकरी 6 है तो 2 को छोड़ दो, 8 में से 2 छोड़ दो और 6 में से कोई अपना लो। हमारे लिए राहें खुली हुई हैं। एक तरफ 8 में से 2 बांट कर दो, 6 जमा पासा है, तो 6 में तसल्ली नहीं है कि 2 जमा जो 2 ममनू में उसमें हम जाकर के हमारे हक में और दूसरों के हक में हलाकत क्यों करें। हलाल तय्यब है, जायज है, इसमें कोई दो राय नहीं, मरगूब भी है, लेकिन हर मरगूब चीज हमारे लिए ही हो ये भी कोई जरूरी नहीं। अल्लाह वो दिन दूर नहीं है, अल्लाह सारी हलाल चीजें हर एतबार से आसान कर देंगे। एक वक्त होता है जुल्म की, टाइम आता है, लेकिन किसी शायर ने कहा है नाव कागज की सदा चलती नहीं, जुल्म की टहनी कभी फलती नहीं। जुल्म की टहनी कभी फलती नहीं, नाव कागज की सदा चलती नहीं। इस पर अमल करते हुए काम करेंगे।
ایک اعلان یہ ہے، وائرس کے ٹائم میں بوتل ملتے نہیں تھے آکسیجن کے، تو شاید ذمہ داروں کے کوئی ویلڈنگ والا باقی نہیں چھوڑا، کوئی سوڈا بٹلی والا باقی نہیں چھوڑا، لاؤ باٹلا جمع کر لیے۔ ایک آزمائش کا دور پورا ہوا، خدا نے جنہیں قبول کیا وہ جوار رحمت میں تشریف لے گئے، اللہ کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے۔ لیکن حادثات اور حالات انتہائی خطرناک تھے۔ کچھ بیویاں چلی گئی جن کے شوہر کے دماغ کنٹرول میں نہیں ہے، کچھ ماں باپ چلے گئے جن کے اولاد مانسک کسی کیفیت ہو گئی۔ دعا کرنی چاہیے ان لوگوں کے حق میں۔ مسلمان غم کو بہت جلدی بھول جاتا ہے، تکلیف کو بہت جلدی بھول جاتا ہے۔ جو قوم اپنی ماضی کو یاد رکھے، اپنے حال پر نظر رکھے، تو اس کا بھویشیہ چمکدار ہوگا، اور جو بھوتکال کو بھول جاوے اور ورتمان پر کوئی دھیان نہ دے تو اس کا بھویشیہ کالا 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 ہے۔ یہ یاد رکھو، طے شدہ بات ہے۔ بھوتکال پر نظر رکھو، ورتمان کو اچھا بناؤ، اور بھویشیہ روشن اس وقت بنے گا یقیناً اللہ کی ذات سے قوی امید ہے۔ تو باٹلے کسی کے پاس ہے تو ان ذمہ داروں کو پہنچانے ہیں، کسی ویلڈر سے لیے ہیں، کسی سوڈا بٹلی والے سے لیے ہیں۔ تو اگر ضرورت نہیں ہے، خالی پڑا ہے، تو جن ذمہ داروں سے لیے تھے، چاہے ہاسپٹلوں سے چاہے ذمہ داروں سے، تو برائے مہربانی پہنچانے کا اہتمام کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے لیے اور عالم اسلام کے لیے، کائنات کے چپے چپے کونے کونے کے لیے عید قربان کو آسان فرما دے، اللہ قبول فرما لے۔ 2 سال پہلے 20 لاکھ آدمی نے حج کیا تھا۔ اس سال سعودی گورنمنٹ کی اطلاع کے مطابق 60,000 آدمی حج کریں گے۔ پچھلے سال 6,000 نے کیا تھا، یا 1,000 نے یا 10,000 نے، اس سال 60,000 کریں گے۔ یہ آنکڑا ہمیں کوئی سبق دے کر گیا ہے، کہاں 20 لاکھ اور کہاں 60,000۔ یہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے کہ ہم اللہ کے گھروں سے روک دیے گئے ہیں۔ یہ ایک مستقل 24 گھنٹے عذاب ہے، اس کے لیے بھی اللہ سے معافی کی ضرورت ہے۔ توبہ کر لیں گے، نماز کے بعد معافی مانگیں گے، اللہ کے مقدس گھر کو اللہ پھر سے ایسا آباد کر دے بلکہ اس سے زیادہ جیسے کہ آباد تھا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل سے رحمت کی موسلادھار باری سے ہم سب کے لیے اور عالم کے لیے اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے۔ دارالعلوم کے اندر جو حصے والی قربانی کرانا چاہتے ہیں تو 3,000 روپے رکھے ہیں۔ سیڈوگر کی معرفت جو قربانی کرانا چاہتے ہیں تو 2,800 روپے کا پچھلی جمعہ کو ہم نے اعلان کر دیا ہے، اور سوراشٹر کے باہر کلکتہ میں قربانی کروانا چاہتے ہیں تو وہاں ایک حصے کے 1,300 روپے طے ہوئے ہیں۔ جہاں جہاں پہلا تو حق یہ ہے کہ ہم خود جانور خرید کر خود قربانی کریں، البتہ سال ثواب اور زائد قربانیاں ہم جو کروانا چاہتے ہیں تو معتبر نگرانی میں معتمد طریقے سے جہاں کام ہوتا ہو وہاں کروانے کا اہتمام کرے۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل علی محمد۔ اللهم لك الحمد حمدا كما يليق بجلال عظمتك وعظيم سلطانك۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله۔ اللهم لك الحمد ملء السماوات ولك الحمد ملء الأرض ولك الحمد ملء ما شئت من شيء بعد۔ يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا غفار يا ستار يا وهاب يا عزيز يا الله يا أرحم الراحمين۔ فصاحب يا إلهي كل سعد بحرمة سيد الأبرار الساحل۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات رافع الدرجات
یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا کافی المہمات یا کافی المہمات یا کافی المہمات یا دافع البلیات یا دافع البلیات یا دافع البلیات اغیثنا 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 یا الہی انکا علی کل شیء قدیر. اے اللہ ہم تمام کائنات میں بسنے والی انسانیت کو ہدایت نصیب فرما، گمراہی سے حفاظت فرما، آپ کے معرفت کا نور عطا فرما، آپ کے ذات عالی سے تعلق عطا فرما. اے اللہ یقیناً ہماری ظلم زیادتیاں گناہ نافرمانیاں اس سے تو بہت ناراض ہو چکا ہے. رب ذوالجلال والعزت کتنی بڑی تعداد کے اندر تو نے گورے گورستان کے اندر لوگوں کو سلا دیا ہے. جب تو ناراض ہوتا ہے تو کثرت سے موتیں واقع کرتا ہے، اس لیے نبی کا فرمان ہے جب اللہ ناراض ہو جاتا ہے تو موتوں کی کثرت ہو جاتی ہے اور سبب کچھ بھی بن جاتا ہے. نام لوگ کچھ بھی کورونا بورونا دے دے، اللہ یہ تیری ناراضگی کی علامت ہے. جب تیرا قہر برستا ہے رب العالمین تو بہت ناراض ہو چکا ہے. ہماری ظلم زیادتیاں، ہمارے نافرمانیاں گناہ اللہ بہت حد سے آگے بڑھ چکے ہیں. روزیوں سے تو ہمیں محروم کر رہا ہے، مہنگائی کے عذاب میں تو ہمیں مبتلا کر رہا ہے. امت کے ایک طبقہ دولت لوٹنے میں مشغول ہے، کروڑوں خربوں اربوں لاتعداد دولت لوٹ چکا. ارباب اقتدار پوری دولت کے ریل پیل میں مبتلا ہو چکی، غریب انسانوں کے خون چوس لیے گئے. اے اللہ بھوک مرے سے یہ خودکشی کر رہے ہیں. ایک عورت نے اپنے 3 بچوں کے سمیت کنویں کے اندر گر کر کے 2 دن پہلے جان دے دی، اس وجہ سے کہ گھر میں کھانے کا نہیں تھا. اللہ عورت کا یہ طبقہ جو دولت بٹور رہا ہے یہ ظالم تیرے نگرانی میں ہے، تو انہیں دیکھ رہا ہے. یہ خودکشی کرنے والی بہن وہ بھی تیرے نگرانی میں ہے. اور غیرے کی بیٹی ہو لیکن تیری تو بندی ہے. محمد رسول اللہ نے ظالم کی سمت کے ظالم کے لیے بھی رات بھر رو کر کے تجھے منوایا ہے. اے اللہ ہزاروں لاکھوں بڑھ رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، پھانسیاں کھا رہے ہیں، گزارے کا کچھ نہیں ہے. تو نے ایمان دیا ہے، صبر کیا جاتا ہے، ہمت دی جاتی ہے، ایک دوسرے کا تعاون کیا جاتا ہے. رب ذوالجلال والعزت تیرے قدر میں بھی کوئی کمی نہیں ہے، گناہ ہم نے کیے ہیں. اے اللہ سارے ظلم کے، اے اللہ بربادی کے اسباب ہم بول رہے ہیں. آسمان تیرا ہم سے ناراض ہے، تیری زمین بھی ہم سے ناراض ہے. زمین سے اللہ کرتوت اوپر جا رہے ہیں کہ اوپر سے آسمان انگارے برسا رہا ہے. پر اسی طرح آگ کی بارش ہوئی تھی، گھروں میں بھی قرار نہیں، اللہ سایوں میں بھی قرار نہیں. اتنی بے قراری ہوئی، پھر تو نے ٹھنڈی ہوا آسمان سے بھیجی، سارے گھروں سے باہر نکلے، محلوں سے باہر نکلے، اور پھر اس کے بعد تو نے آسمان سے آگ برسا کر پوری قوم کو تباہ کر دیا. اس قوم کا قصور یہ تھا وہ رابطوں میں کمی کرتی تھی، اس قوم کا قصور یہ تھا وہ ڈاکہ ڈالتی تھی، اس قوم کا قصور یہ تھا اور ہدایت کے راستے سے وہ روکتی تھی. تو نے قوم شعیب پر آگ کی بارش برسا دی. اے اللہ تو تمام تر طاقتوں کے ساتھ وہ اللہ موجود ہی ہے اور قیامت تک رہے گا. اے اللہ تیرے ساتھ کبھی فنا ہونے والی نہیں ہے. ہم تیرے بندے بہت پریشان ہیں، داڑھی ہماری کاٹی جا رہی ہے، بہن بیٹیاں ہماری عصمت لوٹی جا رہی ہے، ملکتیں ہماری پامال کی جا رہی ہے. اے اللہ جواد حفیظی قرآن کو اسلام کے حلیے میں ہمارے شہید کیے گئے ہیں. قصور صرف اس کا ہے وَمَا نَقَمُوا مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ. ہمارا قصور یہ ہے، ہمارا ایمان تیری ذات پر ہے. اے اللہ تو معاف فرما دے، رحمت کی موسلادھار بارش عطا فرما دے. نبی کے زمانے میں رحمت بارش بڑی ہوئی. آج جمعہ کا دن تھا، ایک دیہاتی کھڑا ہوا، نبی جمعہ کا خطبہ دے رہا تھا، عربی خطبہ، اور کہا محمد بس کر، بہت تیز قحط پڑ چکا ہے، جانور ہلاک ہو رہے ہیں، انسان مر رہے ہیں، بچے بھوک کی وجہ سے تل میں نہ رہے ہیں، پیاس کی وجہ سے پریشان ہے. دعا کر دے اللہ بارش دے دے.
تیرے نبی نے فرمایا اللہم اسقنا اللہم اغثنا اللہم اسقنا اللہم سیبا نافعا. آئندہ جمعہ تک مدینہ بارش سے بھرا رہا. وہی دیہاتی جمعہ کے خطبے کے موقع پر کھڑا ہو گیا. اب تو مدینہ ڈوب رہا ہے. اے محمد تیرے اللہ سے کہ بس کر دے, اللہ سے کہو بس کر دے. اللہ نبی نے فرمایا ہوا لینا ولا علینا. ہمارے پاس نبی کے الفاظ ہے, دوسرے کچھ بھی نہیں ہے. باغی ہے, باغی ظالم ہے, لاپرواہ ہے, گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, لیکن نبی کے مبارک الفاظ تو ہے اللہم سیبا نافعا. تجھے ان مبارک الفاظ کا واسطہ. عمر کے زمانے میں بارش بند ہوئی. عمر نے کہا اللہم انا نتوسل الیک بنبینا وبعبد نبینا. اے اللہ تجھے محمد الرسول اللہ کا وسیلہ, تجھے عباس کا وسیلہ بارش دے دے. اللہ عمر کی دعا پوری ہوئی, تو نے برسات دے دی تھی. اپنے فضل و کرم سے ہم ظالموں پر بھی رحم فرما دے. اے اللہ نبی نے اس امت کے ظالم کی معافی بھی سب اللہ مزدلفہ کی صبح میں کروا لی تجھ سے. ہم ظالم ہیں, نبی نے معافی وہاں کروا لی تھی. میرے پروردگار تو رحم فرما دے, کرم فرما دے, رحمت کی موسلادھار بارش عطا فرما دے. اس ملک میں اسلام کی حفاظت فرما, مسلمانوں کی حفاظت فرما, جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, شعائر کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلم جماعتیں تنظیموں میں باہم ایک دوسرے کے مددگار بنا, آپس کے خلفشار, اختلاف, فتنے, تنافر اے اللہ پھوٹ سے عالم اسلام کی مسلمان تنظیموں کی جماعتوں کی حفاظت فرما. اے اللہ آپ نے فضل فرمایا, زمین خشک تھی, آسمان سے شعلے برس رہے تھے, آپ نے کرم فرما کر بارش دے دی, پوری زمین پر ہریالی ہو گئی. یہ تیری تسبیح پڑھ رہی ہے. ہم ظالموں کی وجہ سے یہ سوکھ کر کے تیری تسبیح ختم ہو رہی ہے. ہم سبب بن گئے ہیں ان کی تسبیح کے خاتمے کے لیے. اللہ ہمارا جرم عظیم معاف فرما, فضل فرما دے, اپنی مہربانی سے عطا فرما دے. ہمارے مانگنے سے کچھ نہیں ہوگا, لیکن تو بہت بڑے فضل کی مالک ذات ہے. اے حل المشکلات, تو ہی مشکل کو حل کرنے والی ہے. اے پریشانیوں کو ختم کرنے والے اللہ, تو ہی پریشانی ختم کر سکتا ہے. اے اللہ جتنے لوگ تیری جوار رحمت میں چلے گئے, کروٹ کروٹ مغفرت فرما, اولاد کو تسلی عطا فرما. جن کی بیویاں چلی گئی ان شوہروں کو تسلی نصیب فرما. اے اللہ جن کے شوہر چلے گئے ان خواتین کو تسلی نصیب فرما. آج ایک بھائی ہاسپٹل میں علاج کے تحت ہے, زندگی موت کے درمیان میں ڈاما ڈول ہے. اے اللہ اس کو صحت, عافیت, تندرستی, سلامتی, شفاء کاملہ دائمہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما دے. اللہ جمعہ کے دن دعا قبول ہوتی ہے. ایک مقبول گھڑی ہے جس میں مومن تجھ سے مانگتا ہے تو رد نہیں کرتا. اپنے ہمارے حق میں یہ گھڑی مقرر کر دے, تیری ذات کرے گی, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اے اللہ ہمارا کام تو مانگنا ہے. فقیر تو جولی پھیلاتا ہے, اپنے دامن پھیلا کر ہی رکھتا ہے. غنی کا کام دینا ہے, جولیاں بھرنے والی ذات تیری ہے, جولیاں پھیلانے والے ذات تیرے گنہگار بندے ہیں. ہمیں معاف فرما دے, ہماری توبہ قبول فرما دے, رحمت کی موسلادھار بارش عطا فرما دے. اے اللہ اٹھے ہوئے دو دو ہاتھ میں سے جن کی جو جائز حاجت مراد ہے اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دے. اس ملک کی مہنگائی کو ختم فرما دے, اس ملک کی ظلم زیادتی کو ختم فرما دے. اے اللہ حلال روزیوں میں برکت عطا فرما دے, روزیوں کے دہانے کھول دے, پھلوں میں برکت پیدا فرما, کھیتیوں میں برکت پیدا فرما. اے اللہ ہم تو بھلائیاں مانگنے سے کبھی تھکتے نہیں ہے, تیری ذات سے مانگیں گے, تیرے دربار سے ملا ہے. کبھی بھی تجھ سے مانگنے سے تو نے محروم تو رکھا ہی نہیں ہے, عطا ہی فرمایا ہے. اور بہت عطا فرمانے والی ذات اپنے فضل و کرم سے حاضرین کی آمین کے صدقے میں کسی گرم آنسو کی لاج رکھ کر مانگی ہوئی تمام دعائیں اپنے فضل و کرم سے قبول منظور فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے مبارک جمعہ کے دن کے نتیجے میں اور حاضرین کی آمین کے وسیلے میں قبول اور منظور فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وصحبه وبارك وسلم. اللهم اسقنا اللهم سيبا نافعا اللهم اغثنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريئا غدقا مجللا ساحا طبقا دائما. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك.
یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم برحمتک یا رحمت